अपोजिशन ने NRO किस तरह मांगा, हुकूमत तफसीलात अवाम के सामने ले आई। तर्जुमानों के इजलास में वजीर आजम ने कहा, अपोजिशन कहती है 1 अरब से कम पैसों की करप्शन पर नैब कार्रवाई ना करे और करप्शन पर नाअहली की सजा खत्म कराई जाए। सेनेट इंतखाबात पर अपोजिशन का दोहरा मयार सामने आया। हम शफाफ सेनेट इलेक्शन चाहते हैं, शिबली फराज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया। अपोजिशन ने फैटिफ बिल पर कानून साजी के लिए जो शराइत रखी उनके ज़ाती मुफाद के लिए थी। 34 शिकों में इन्होंने तरामीम तजवीज़ की। ये लोग NRO प्लस चाहते थे। लॉन्ग मार्च होकर रहेगा, वजीर आजम से इस्तीफा छीन कर लेंगे। बिलावल भुट्टो का ऐलान, कहा पैगाम दे दिया है कि डायलॉग का वक्त चला गया। इमरान खान की मौजूदगी में मुज़ाकरात मुमकिन नहीं। PDM लॉन्ग मार्च और इस्तीफे का कार्ड जरूर खेलेगी। अवाम की इस निज़ाम से नफरत को हुकूमत महसूस नहीं कर रही। हम अवाम की ताकत के साथ इस्लामाबाद पहुंचेंगे। इनके पास वोट नहीं, इत्तेहादी भी जबरदस्ती जुड़े बैठे। फजलुर रहमान की पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमा मुखालिफत पर उतर आए। मौलाना मोहम्मद खान शेरानी ने फजलुर रहमान को सिलेक्टेड और झूठा करार दे दिया। बलूचिस्तान में JUI कारकुनान को अलग दफ्तर बनाने की हिदायत, कहा PDM ज़ाती मुफादात के लिए कायम हुई। एस्टेब्लिशमेंट से डील के लिए फजलुर रहमान जलसे जुलूस कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान सेलेक्ट होकर आते हैं। जमीयत उलमाए इस्लाम किसी की जागीर नहीं, वजीर आजम की कई पॉलिसियों से इत्तफाक है। मौलाना फजलुर रहमान की सियासत और बदमाशी को जूते की नोक पर रखते हैं। मौलाना समझते हैं कि बदमाशी करके हुकूमती रिट चैलेंज कर रहे हैं। कल के बजाय आज इस्तीफे दो, इनकी सियासत जमीन में गाड़ देंगे। फैसल वाडा की लफ्जी गोलाबारी, मौलाना का 25 लाख वाला घर 2.5 करोड़ में खरीदने की पेशकश। अली अमीन गंडापुर बोले कि इनसे 3 सवालात के जवाब मांगे थे जो नहीं मिले। अब नैब ने तफ्तीश शुरू कर दी है। शहबाज गिल कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान के अपने लोग इनसे नाखुश हैं। असलियत का पर्दा चाक हो चुका, इनके इस्तीफों को ठंड लग गई। फिरदौस आशिक आबान बोली, मौलाना शिरानी ने कौम को मौलाना डीजल का असल चेहरा दिखा दिया। गुड्डे गुड्डी इस्तेमाल करने वाला अपनी भारी कीमत वसूल करने के लिए इमरान खान के खिलाफ साजिश कर रहा है। बीस लोगों की जिंदगी को खतरा है, खास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान को। वजीर दाखिला शेख रशीद ने खबरदार कर दिया। अपोजिशन पर तनकीद करते हुए कहा, जो कुछ हो रहा है असल महवर मौलाना फजलुर रहमान हैं। नवाज शरीफ को भी इन्होंने आगे लगाया हुआ है। सारे सियासतदान मर जाएं, मौलाना चौधरी नहीं बनेंगे। यकीन है अपोजिशन सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेगी, वरना इमरान खान ऐसी कानून साजी करेगा कि करप्ट लोग नहीं बच सकेंगे। PDM का दूसरे मरहले का एहतजाजी शेड्यूल तैयार। स्टीयरिंग कमेटी इजलास की सदारत शाहिद खाकान ने की। मंजूरी के बाद एहतजाजी रैलियों के शेड्यूल का बाकायदा ऐलान किया जाएगा। तर्जुमान PDM के मुताबिक इजलास में ज़मनी इंतखाब में हिस्सा लेने पर तफसीली गुफ्तगू हुई। हतमी फैसला सरबराही इजलास में किया जाएगा। हमने अपने मुल्क की माहौलियात का ध्यान रखना है, आइंदा नस्लों के लिए बेहतर पाकिस्तान छोड़कर जाएंगे। वजीर आजम इमरान खान का बिलियन ट्री हनी मंसूबे की तकरीब से खिताब, कहा दरख्त लगाने के फैसले पर हमारा मजाक उड़ाया गया। दरियाए रावी आज कचरा फेंकने का मरकज बन चुका। हमसे पहले किसी ने सोचा ही नहीं कि 5 साल के बाद क्या होगा। पाकिस्तान माहौलियात से मुतासर होने वाला 5वां बड़ा मुल्क है। हमने अपने दरियाओं और आलूदा फिजा को बेहतर करना है। पाकिस्तान में 12 मौसम हैं। दुनिया में बेहतरीन फल और सब्जियां हमारे यहाँ होती हैं। वजीर आजम ने बताया कि घर में जैतून और एवोकाडो के दरख्त लगाए बेहतरीन फल दे रहे हैं। हम बिलियन ट्री मंसूबे में जैतून की पैदावार पर जोर देंगे। लाहौर का हुस्न तबाह कर दिया, दरख्त उखाड़ दिए गए। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में शामिल हो गया। सांस लेना भी दुश्वार है। अगर शहर को बचाने की कोशिश न की तो आइंदा नस्लें मुआफ नहीं करेंगी। जिम्मेदार अफसरान और DG नैब को बुलाऊंगा, सीधा जेल भेजूंगा। ग्रीनलैंड एरियाज पर हाउसिंग सोसाइटियों की तामीर के खिलाफ दरखास्त पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के रिमार्क्स।
گرین لینڈ ایریاز پر بنی سوسائٹیز اور اب تک رہنے والے DG/LDA اور متعلقہ افسران کی فہرست بھی طلب۔ ماضی میں وزرائے اعظم اداروں کی آزادی اور بالادستی کو سلب کرتے رہے۔ ایک طرف سند یافتہ اشتہاری ہیں تو دوسری طرف صادق اور امین وزیر اعظم۔ وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں عمران خان نے ذاتی پیسوں سے خریدے گھر سے متعلق ماتحت محکمے کو جواب دیا۔ یہ ان کے اعلیٰ اخلاقی معیار کی مثال اور اداروں کی بالادستی کا ثبوت ہے۔ نون لیگ کے رکن پنجاب اسمبلی جلیل شرخ پوری کا استعفیٰ اسپیکر کو موصول۔ کہا پورا پینل اگر استعفیٰ دے تو میرا استعفیٰ بھی قبول کر لیا جائے۔ NA 120، PP 137، 38 اور 39 کے ارکان نے مل کر ووٹ لیے تھے۔ مشترکہ استعفوں کی پیشکش کی تھی جس پر قائم ہے۔ پاکستان کو بھارت میں ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تشویش۔ وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیری مزاری نے اقوام متحدہ کی ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق کو خط لکھ دیا۔ کہا اگست 2020 میں راجستھان میں 11 پاکستانی ہندوؤں کے ماورائے عدالت قتل کی رپورٹ سامنے آئی۔ ورثا کو انصاف ملا نہ لاشوں تک رسائی۔ منصفانہ تحقیقات کے لیے UN کے تحت کمیٹی بنانے کا مطالبہ۔ PUBG نے ایک اور نوجوان کی جان لے لی۔ جڑاوالا کا کاشف 6 ماہ سے گیم کھیل رہا تھا، آخری سٹیج ہارنے پر ذہنی مریض بن گیا۔ حالت غیر ہونے پر اسپتال منتقل کیا گیا لیکن جانبر نہ ہو سکا۔ جوان بیٹے کی موت پر والدین شدت غم سے نڈھال۔ صدر کیبل آپریٹرز ملک فرقان کہتے ہیں کہ کیبل نیٹ ورک سے بڑی کوئی نجی کمپنی نہیں۔ پیمرا کو کیبل آپریٹرز بڑا ریونیو دیتے ہیں لیکن بدلے میں کچھ نہیں مل رہا۔ پیمرا صرف بڑی کمپنیز کو لائسنس دے رہا ہے، ٹیکس نوٹس میں ریلیف دیا جائے۔ پاکستان میں کرونا سے مزید 62 مریض انتقال کر گئے۔ 1792 نئے کیس رپورٹ۔ 24 گھنٹوں میں کرونا مثبت آنے کی شرح 5.1% رہی۔ کرونا میں مبتلا لیگی سینیٹر کلثوم پروین بھی انتقال کر گئیں۔ برطانیہ میں کورونا کی نئی قسم، ایک دن میں 36,000 سے زائد کیسز رپورٹ۔ لوگوں میں خوف و ہراس، سخت لاک ڈاؤن کے باعث لوگوں نے لندن چھوڑنا شروع کر دیا۔ ریلوے اسٹیشن پر رش۔ ترکی، مراکش اور سعودی عرب نے برطانیہ سے پروازوں پر پابندی عائد کر دی۔ سعودی عرب میں تمام بین الاقوامی پروازوں کی آمد پر 1 ہفتے کے لیے پابندی۔ سمندری اور زمینی راستے بھی بند، عمرہ زائرین بھی نہیں آ سکیں گے۔ عمان نے بھی فضائی اور زمینی راستے 1 ہفتے کے لیے بند کر دیے۔ ملکی اداروں کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے حکومت کا ڈیجیٹل گورننس منصوبہ شروع کرنے کا فیصلہ۔ ابتدائی طور پر نادرا، احساس پروگرام، پولیس انویسٹیگیشن اور سرمایہ کاری بورڈ کو ڈیجیٹل کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن روڈ میپ پر مشاورت مکمل کر لی۔ کہتے ہیں ٹیکنالوجی کا استعمال حکومتی پالیسیوں کو بہتر کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ خیبر پختونخوا حکومت نے پشاور DI خان موٹر وے منصوبے کی منظوری دے دی۔ منظوری محکمہ منصوبہ بندی اور ترقی میں PDWP اجلاس میں دی گئی۔ موٹر وے 360 کلومیٹر طویل اور 6 لین پر مشتمل ہے۔ منصوبہ 4 سال میں مکمل اور 276 ارب روپے لاگت آئے گی۔ ملک میں سردی کی شدید لہر، بالائی علاقوں میں برف باری جاری۔ اسکردو اور استور میں پارہ -11، پنزا اور گلگت میں -7 تک گر گیا۔ کوئٹہ میں بھی یخ بستہ ہواؤں کے ڈیرے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں رواں ہفتے بارش کا امکان۔ ملک میں سردی بڑھنے کے ساتھ گیس بحران بھی شدت اختیار کر گیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں گیس کی بندش اور کم پریشر کی شکایات، شہری پریشان۔ لاہور میں بھی گیس کی غیر اعلانیہ بندش، شہری کہتے ہیں کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ رکنے کا نام نہیں لے رہی، اخراجات ڈبل ہو گئے ہیں۔ پیٹرولیم ڈویژن کا ملک میں کہیں بھی گھریلو، صنعتی اور کمرشل صارفین کے لیے لوڈ شیڈنگ نہ ہونے کا دعویٰ۔
قومی ترانے کے خالق حفیظ جالندھری کو دنیا سے گزرے 38 برس بیت گئے۔ ارض پاک میں گونجتا ولولہ انگیز قومی ترانہ ان کی یاد کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ اور پاکستان میں ایک تولہ سونے کی قیمت 1,13,604 روپے ہو گئی۔ 1 گرام سونا 9,739 روپے 78 پیسے کا ہو گیا۔ 1 ملی گرام سونے کی قیمت 9 روپے 73 پیسے ہے۔ متحدہ عرب امارات میں سونا 22 فلس کا ہو گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔